मादी दुनिया 2। सही बुखारी नंबर 6416 में मौजूद एक हदीस में है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा को इस दुनिया में अजनबी या मुसाफिर की तरह रहने की नसीहत की। और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा नसीहत करते थे कि जब आदमी शाम को पहुँचे तो सुबह के जिंदा होने की उम्मीद ना रखे, और अगर वो सुबह को पहुँच जाएं तो शाम को जिंदा होने की उम्मीद ना रखे। और ये कि एक मुसलमान को बीमारी का सामना करने से पहले अपनी अच्छी सेहत से फ़ायदा उठाना चाहिए और मौत से पहले अपनी ज़िंदगी का अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए। ये हदीस मुसलमानों को लंबी उम्र की उम्मीदें महदूद रखने का दर्स देती है। लंबी ज़िंदगी की उम्मीदें आखिरत की तैयारी में नाकामी का सबसे बड़ा सबब है, क्योंकि ये इंसान को अपनी पूरी कोशिश मादी दुनिया के लिए वक्फ करने की तरगीब देती है, क्योंकि वो इस बात पर यकीन रखते हैं कि उनके पास आखिरत की तैयारी के लिए काफ़ी वक्त है। एक मुसलमान को इस आर्जी दुनिया को अपना मुस्तकिल घर नहीं समझना चाहिए। इसके बजाय उन्हें किसी ऐसे शख्स की तरह बर्ताव करना चाहिए जो उसे छोड़ने वाला है, कभी वापस ना आने वाला है। इससे इंसान को ये तरगीब मिलेगी कि वो अपनी कोशिशों की अक्सरियत को अपनी आखिरी मंजिल यानी आखिरत की तैयारी में वक्फ कर दे और मादी दुनिया के हुसूल में अपनी कोशिशों को महदूद कर दे जो उनकी ज़रूरत और जिम्मेदारियों से बाहर है। ये तसव्वुर पूरे कुरान पाक में और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में ज़ेर बहस आया है। मिसाल के तौर पर बाब 40 गाफिर आयत 39, ये दुनियावी ज़िंदगी तो महज आर्जी लुत्फ़ अंदोज़ी है और दर हकीकत आखिरत वही है जो मुस्तकिल ठिकाने का घर है। ज़ेर बहस मरकज़ी हदीस से मलती जलती हदीस जो जामे तिर्मिज़ी नंबर 2377 में मौजूद है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में अपने आप को एक सवार के तौर पर बयान फरमाया जो साया में थोड़ा सा आराम करता है, एक दरख्त का, और फिर तेज़ी से आगे बढ़ता है। इस दुनिया की दुनियावी नौयत को जाहिर करने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे साया से तशबीह दी है, जो कि सब जानते हैं कि ज़ाहिरी तौर पर मुस्तकिल होने के बावजूद ज़्यादा देर नहीं रहती। कुछ लोगों को मादी दुनिया इस तरह जाहिर हो सकती है, वो ऐसा बर्ताव करते हैं जैसे दुनिया हमेशा बाकी रहेगी, जबकि हकीकत में ये बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा इस हदीस में सवार का जिक्र है, न कि पैदल चलने वाले का। इसकी वजह यह है कि सवार पैदल सफ़र करने वाले के मुकाबले में नुमायां तौर पर कम आराम करेगा। इससे मज़ीद मालूम होता है कि इंसान का इस दुनिया में क़याम बहुत मुख्तसर है। ये सब पर बिल्कुल वाज़ेह है। बूढ़े होने वाले भी तस्लीम करते हैं कि उनकी ज़िंदगी एक झलक में गुजर गई, तो दर हकीकत बुढ़ापे को पहुँचे या ना पहुँचे, ज़िंदगी बस एक लम्हा है। बाब 10 यूनस आयत 45, और जिस दिन वो उनको जमा करेगा तो गोया वो दिन की एक घड़ी बाकी नहीं रहे थे। दर हकीकत मादी दुनिया एक पल की मानिंद है जिसे उबूर करना है, न कि मुस्तकिल घर के तौर पर। जिस तरह कोई शख्स बस स्टेशन को अपना घर नहीं समझता, ये जानते हुए कि इसका क़याम सिर्फ थोड़ी देर के लिए होगा, इसी तरह दुनिया आखिरत तक पहुंचने से पहले एक मुख्तसर पड़ाव। जब कोई जिंदगी भर की छुट्टियों में एक बार जाता है तो ज़्यादातर मामलात में वो ऐशो आराम की घरेलू अशिया जैसे कि एक वसी स्क्रीन टेलीविज़न पर अपने अखराजात को महदूद कर देते हैं, और उसके बजाय उनका होटल जो भी खिदमात पेश करता है इसके साथ काम करता है। वो इस तरह बर्ताव करते हैं जैसे वो समझते हैं कि होटल में उनका क़याम मुख्तसर होगा और जल्द ही वो चले जाएंगे, कभी वापस नहीं आएंगे। ये ज़हनियत उन्हें छुट्टियों की मंजिल को अपने मुस्तकिल घर के तौर पर लेने से रोकती है। इसी तरह लोगों को ज़मीन पर इस मकसद के लिए भेजा गया था जो यकीनी तौर पर उसे अपना मुस्तकिल ठिकाना नहीं बनाना था। इसके बजाय उन्हें इससे रिस्क लेने के लिए भेजा गया ताकि वो अपने मुस्तकिल घर यानी आखिरत तक बहिफाजत पहुंच सकें। इसमें इन नेमतों को इस्तेमाल करना शामिल है जो उसको खुश करने के तरीक़ों से अता की गई है। जब भी कोई शख्स सफ़र करने का इरादा करता है तो वो सबसे पहले वो सामान हासिल करता है जिसकी उसे ज़रूरत होती है ताकि सफ़र को आरामदेह और कामयाब बनाया जा सके। जैसा कि कुरान करीम में बताया गया है कि आखिरत का बेहतरीन सामान तक़वा है। बाब 2 अल-बकरा आयत 197, बेशक बेहतरीन रिज़्क़ अल्लाह से डरना है। ये इस वक्त होता है जब एक मुसलमान अल्लाह ताला के अहकाम को बजा लाता है, इसकी ममानतों से बाज आता है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायात के मुताबिक सब्र के साथ तकदीर का सामना करता है।
اس یقین کے ساتھ کہ وہ صرف اپنے بندوں کے لیے بہترین چیز کا انتخاب کرتا ہے۔ دنیا سے آخرت تک کا سفر مکمل کرنے کے لیے دوسرے رزق جیسے کھانے کی ضرورت ہے، لیکن جس رزق کو ترجیح دی جانی چاہیے وہ تقوی ہے، کیونکہ یہ واحد رزق ہے جو کسی کو دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ پہنچاتا ہے۔ یہ دنیا اور آخرت میں امن کا باعث بنتا ہے۔ باب 16 النحل آیت 97۔ جو کوئی نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، حالانکہ وہ مومن ہے، ہم اسے ضرور پاکیزہ زندگی دیں گے اور ان کو ان کے بہترین اعمال کے مطابق ضرور اجر دیں گے۔ چونکہ مادی دنیا کسی شخص کا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، لہٰذا ان کو چاہیے کہ زیر بحث مرکزی حدیث پر عمل کریں اور تو اجنبی مسافر کی طرح زندگی گزاریں۔ اجنبی ہونے کی پہلی حالت وہ ہے جو اپنے دل و دماغ کو اپنے عارضی گھر سے نہیں لگاتا۔ ان کا مقصد صرف اتنا ہے کہ کافی سامان اکٹھا کریں تاکہ وہ اپنے مستقل گھر یعنی آخرت میں بحفاظت واپس لوٹ سکیں۔ یہ اس شخص کی طرح ہے جو کام کے ویزے پر کسی بیرونی ملک میں رہتا ہے۔ ان کے کام کی جگہ ان کا گھر نہیں ہے، صرف پیسہ کمانے کی جگہ تاکہ وہ اس کے ساتھ اپنے وطن واپس لوٹ سکیں۔ یہ شخص کبھی بھی اجنبی ملک کو اپنا گھر نہیں سمجھے گا۔ اس کے بجائے وہ صرف ضروری چیزوں پر خرچ کریں گے اور اپنی دولت کو بچانے پر توجہ دیں گے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ دولت واپس اپنے حقیقی اور مستقل گھر میں لے جائیں۔ اگر یہ شخص اپنی ساری زیادہ تر دولت بیرون ملک خرچ کر کے خالی ہاتھ اپنے وطن واپس چلا جائے تو بلا شبہ ان کے رشتہ داروں کے نزدیک یہ قابل ملامت تصور کیا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ورک ویزا پر کسی دوسرے ملک میں رہنے کے اپنے مشن اور مقصد میں ناکام رہے ہیں۔ اسی طرح ایک مسلمان کو اپنی کوششوں کا زیادہ تر حصہ رزق کے حصول میں وقف کر دینا چاہیے تاکہ وہ آخرت کی طرف لے جائے۔ انہیں مادی دنیا کی آسائشوں کے لیے دوسروں کے ساتھ مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، اس کے بجائے انہیں ابدی آخرت کے حصول کے لیے اپنے مشن پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ اگر وہ اپنے عارضی گھر کو سنوارنے میں بہت زیادہ محنت کریں گے تو وہ آخرت میں بغیر تیاری اور خالی ہاتھ داخل ہوں گے اور اس لیے اپنے اس مشن میں ناکام ہوں گے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں سونپا ہے۔ ایک مسلمان کو اپنے ساتھ ایماندار ہونا چاہیے اور اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ وہ دن کے کتنے گھنٹے مادی دنیا اور آخرت کی تیاری کے لیے وقف کرتے ہیں۔ یہ خود غور و فکر انہیں دکھائے گا کہ ان کی ذہنیت صحیح ہے یا نہیں اور آخرت پر ان کا ایمان واقعی کتنا مضبوط ہے۔ باب 87 الآلہ آیات 16-17۔ لیکن تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت بہتر اور پائیدار ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی نوع انسان کی طرف اس وقت بھیجا گیا جب وہ سب سے ذلیل تھے اور ان کی اکثریت گناہوں کی زندگی گزار رہی تھی جس کی وجہ سے وہ جہنم میں داخل ہو گئے تھے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں واضح دلائل کے ساتھ راہ حق کی طرف بلایا۔ ان میں سے بہت سے لوگوں نے اس کے واضح پیغام کو قبول کیا اور اس کی پیروی کی۔ اس نے ان سے وعدہ کیا کہ اسلام بہت سی قوموں کو فتح کرے گا اور مسلمانوں کو بہت زیادہ دولت حاصل ہوگی، لیکن اس نے انہیں متنبہ کیا کہ وہ مادی دنیا کی آسائشوں میں مشغول نہ ہوں۔ اس تنبیہ کی ایک مثال سنن ابن ماجہ نمبر 3997 میں موجود ایک حدیث میں مذکور ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متنبہ کیا ہے کہ مادی دنیا کی غیر ضروری آسائشوں کے لیے مقابلہ کرنا انسانوں کو تباہ کر دے گا۔ اس لیے انہوں نے مسلمانوں کو نصیحت کی کہ وہ اپنی ذمہ داریوں اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بنیادی ضروریات پر قناعت کریں اور آخرت کی تیاری پر توجہ دیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے جو وعدہ کیا تھا وہ سب پورا ہوا۔ جب دنیا مسلمانوں کے لیے کھول دی گئی تو ان کی اکثریت مقابلہ بازی، جمع کرنے، ذخیرہ اندوزی اور مادی دنیا کی زیادتی سے لطف اندوز ہونے میں مصروف ہو گئے۔ اس طرح انہوں نے آخرت کی تیاری کو صحیح طریقے سے ترک کر دیا جیسا کہ انہیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا۔ صرف چند لوگوں نے ان کی نصیحت کو قبول کیا اور اپنی ضروریات اور ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے مادی دنیا سے صرف وہی لیا اور اپنی زیادہ تر کوششیں ابدی آخرت کی تیاری میں وقف کر دیں۔ یہ چھوٹی سی جماعت یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور نیک پیشرو آخرت میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، جیسا کہ انہوں نے عملی طور پر آپ کی نصیحت اور نقش قدم پر عمل کیا۔ دوسری طرف
अक्सरियत अपनी गफलत में मादी दुनिया का पीछा करती रही, यहाँ तक कि मौत ने उन्हें बगैर तैयारी के पकड़ लिया। दूसरी ज़हनियत जो मुसलमानों को इख्तियार करनी चाहिए, जैसा कि ज़ेर बहस मरकज़ी हदीस में नसीहत की गई है, वो मुसाफिर की है। ये शख्स इस मादी दुनिया को अपना घर नहीं समझता, बल्कि अपने हकीकी घर यानी आखिरत की तरफ सफ़र करता है। ये ज़हनियत एक बैग पैकर जैसी है जो मुख्तलिफ शहरों में सो सकता है, लेकिन उन्हें कभी अपना घर नहीं समझता। वो अपने साथ सिर्फ वही सामान ले जाते हैं जो वो मानी लवाजिम ले सकते हैं। इसमें वो चीज़ें शामिल हैं जिनकी उन्हें जिंदा रहने के लिए ज़रूरत है, और ये उन्हें अपनी मंजिल तक महफूज तरीके से पहुंचने में मदद करेगी। एक बैग पैकर कभी भी गैर ज़रूरी अशिया को पैक नहीं करेगा, ये जानते हुए कि ये चीज़ें उनके लिए सिर्फ एक बोझ होंगी। ना ही वो अपने सफ़र को महफूज तरीके से मुकम्मल करने के लिए दरकार ज़रूरी सामान पैक करने में नाकाम रहेंगे। इसी तरह एक ज़हीन मुसलमान सिर्फ इस मादी दुनिया से अमाल और कौल के हवाले से अमाल जमा करता है जो उसे आखिरत तक पहुँचने में मदद फराहम करता है। वो उन तमाम अफ़ाल व कलाम से मुंह मोड़ लेंगे जो उनके लिए दुनिया और आखिरत दोनों में बोझ बन जाएंगे। सुनन इब्न माजा नंबर 4104 में मौजूद हदीस में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को यही रवैया इख्तियार करने की तलकीन की। बेशक हमने जो कुछ ज़मीन पर है इसको उसकी जीनत बनाया है, ताकि हम उनको आजमाएं कि उनमें से कौन अच्छे अमल करता है, और जो कुछ इस पर है हम उसे एक बंजर ज़मीन बना देंगे। एक मुसलमान को ये समझना चाहिए कि दिन और रात सिर्फ मुख्तसर मराहिल हैं जिनमें लोग सफ़र करते हैं, मरहलावार आखिरत तक पहुँचने तक। लिहाजा उन्हें चाहिए कि हर मरहला को अमाल सालिहा की सूरत में आगे का रिस्क भेजकर इस्तेमाल करें। उन्हें मुसलसल इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उनका सफ़र बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है और वो आखिरत तक पहुँच जाएंगे। यहाँ तक कि अगर सफ़र लंबा लगता है तो ये बिलाखिर एक लम्हे की तरह महसूस होगा, लिहाजा इसे ख़त्म होने से पहले इसे इताअत का लम्हा बनाना चाहिए, जबकि वो तैयार नहीं है। बाब 10 यूनस आयत 45। और जिस दिन वो उनको जमा करेगा तो गोया वो दिन की एक घड़ी बाकी नहीं रहे थे। हर सांस के साथ दुनिया को पीछे छोड़कर आखिरत की तरफ बढ़ रहे हैं। अगरचा बज़ाहिर कोई हरकत नहीं करता, लेकिन हकीकत में दिन और रात उनकी आमदोरफ्त का काम करते हैं जो इन्हें तेज़ी से बग़ैर तवक्कुफ़ के अगली दुनिया में ले जाते हैं। मुसलमानों को ये जान लेना चाहिए कि चूँकि वो अल्लाह ताला के बंदे हैं, अनक़रीब एक दिन आएगा जब वो इसकी तरफ लूटेंगे। जब वो वापस आएंगे तो उन्हें पूछ के लिए रोक दिया जाएगा। इसलिए उन्हें इस तफ्तीश के लिए कुछ अच्छी तैयारी करनी चाहिए। उन्हें इस दुनिया में दी गई नेमतों को अल्लाह ताला की रज़ा के लिए इस्तेमाल करते हुए तैयारी करनी चाहिए। लेकिन अगर वो गाफिल रहें और तैयारी में नाकाम रहें तो उनसे जो कुछ हो चुका है और जो बाकी है इसके लिए उनसे कार्रवाई की जाएगी। सहाबी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा की नसीहत की तरफ चलते हैं, जिसका जिक्र ज़ेर बहस मरकज़ी हदीस में है। इसका पहला हिस्सा इस दुनिया में लंबी जिंदगी की उम्मीद को मुख्तसर करने की अहमियत को उजागर करता है। एक मुसलमान को ये यकीन नहीं करना चाहिए कि उनका इस दुनिया में क़याम तवील है, क्योंकि वो किसी भी वक्त इंतकाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर कोई शख्स कई साल तक जिंदा रहता है तब भी ऐसा लगता है कि जिंदगी एक झटके से गुजर गई है। यही बात अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने मुसलमानों को नसीहत करते हुए कही है कि अगर वो शाम को पहुंच जाएं तो सुबह को जिंदा होने का यकीन ना करें। ये ज़हनियत दुनियावी जिम्मेदारियों को निभाने और आखिरत की तैयारी के लिए मादी दुनिया से सिर्फ इस चीज़ को लेने की बुनियादी वजह है, जबकि लंबी उम्र की उम्मीद रखना इसके मुखालिफ मानी की असल वजह है। इससे इंसान को अमाल सालेहा और गुनाहों से इज्तिनाब करके आखिरत की तैयारी में ताख़ीर होती है, और इसमें क़याम पर यकीन रखते हुए मादी दुनिया को जमा करने की तरगीब मिलती है। ये बहुत तवील हो जाएगा। इसके अलावा अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी मुसलमानों को बीमारी का सामना करने से पहले अपनी अच्छी सेहत का सही इस्तेमाल करने की तलकीन की। बदकिस्मती से अक्सर लोग अच्छी सेहत की कदर सिर्फ इसके खोने के बाद करते हैं, जिसकी तंबी सही बुखारी नंबर 6412 में मौजूद हदीस में की गई है। अच्छी सेहत से इस्तिफादा करने का मतलब यह है कि मुसलमान अपनी जिस्मानी और ज़हनी ताकत को इताअत में इस्तेमाल करे।
اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیک عمال کرنے اور گناہوں سے پرہیز کرنے سے قبل اس کے کہ وہ اس وقت تک پہنچ جائیں جب وہ نیک عمال کرنے کی خواہش رکھتے ہوں لیکن خرابی صحت کی وجہ سے اب نہیں کر سکتے۔ جو ان کی اچھی صحت کا صحیح استعمال کرے گا اسے ان اعمال کا اجر دیا جائے گا جو انہوں نے اپنی اچھی صحت کے دوران کیے تھے، یہاں تک کہ جب وہ بیماری کا سامنا کریں اور وہ انہیں مزید نہ کر سکیں۔ اس کی تصدیق صحیح بخاری نمبر 2996 میں موجود ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ جبکہ جو شخص اپنی صحت کا صحیح استعمال نہیں کرتا وہ بیمار ہونے پر اس ممکنہ اجر سے محروم ہو جاتا ہے۔ در حقیقت ان کے پاس سوائے افسوس کے کچھ نہیں بچے گا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی طرف سے دی گئی نصیحت کا آخری حصہ یہ ہے کہ انسان کو موت سے پہلے اپنی زندگی کا اچھا استعمال کرنا چاہیے۔ اس میں ان تمام چیزوں کا استعمال کرنا شامل ہے جو اعمال صالحہ کی طرف لے جاتی ہیں، جیسے کہ مال، اور ان تمام چیزوں سے بچنا جو نیک کاموں سے روکتی ہیں، جیسے کہ غیر ضروری مصروفیات۔ مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں اس سے پہلے کہ وہ ان ذمہ داریوں میں مشغول ہو جائیں جو فطری طور پر وقت گزرنے کے ساتھ ہوتی ہیں، جیسے کہ شادی، اور اپنی مالی ذمہ داریوں میں اضافے سے پہلے اپنی دولت کا خوب استعمال کریں۔ کامیابی کے لیے وقت کا صحیح استعمال ضروری ہے کیونکہ یہ ایک عجیب دنیاوی نعمت ہے جو باقی تمام نعمتوں کے برعکس اس کے جانے کے بعد واپس نہیں آتی۔ اسلام کی تعلیمات کے مطابق اپنی سرگرمیوں کو صحیح طریقے سے ترجیح دیتے ہوئے وقت کا استعمال کرنا چاہیے۔ جو اس طرح کا برتاؤ کرے گا وہ اپنی تمام ذمہ داریوں، فرائض اور ضروریات کو پورا کرے گا اور اس کے پاس متوازن طریقے سے حلال لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے کافی وقت ہوگا، جیسا کہ جامع ترمذی کی حدیث نمبر 2403 میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تنبیہ فرمائی ہے کہ تمام لوگوں کو موت کے وقت ندامت ہوگی۔ نیکی کرنے والے پچھتائیں گے کہ انہوں نے مرنے سے پہلے مزید نیکیاں نہیں کی۔ گنہگار شخص پچھتائے گا کہ اس نے اپنی موت سے پہلے سچے دل سے توبہ نہیں کی۔ اس دنیا میں لوگوں کو اکثر دوسرا موقع دیا جاتا ہے، مثال کے طور پر ڈرائیونگ ٹیسٹ کو دوبارہ کرنا، لیکن ایک شخص کے مرنے کے بعد کوئی کام نہیں ہوتا۔ پشیمانی ان کے کسی کام نہیں آئے گی، اس کے بجائے یہ صرف ان کے درد اور تکلیف میں اضافہ کرے گا۔ لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں جدوجہد کے لیے جو وقت دیا گیا ہے اس کا استعمال اللہ تعالیٰ کے احکام کو پورا کرنے، اس کی ممانعتوں سے اجتناب اور صبر کے ساتھ تقدیر کا سامنا کرتے ہوئے اپنے لمحہ کو ختم ہونے سے پہلے کریں۔ کاموں کو کل تک مؤخر کرنے کی ذہنیت کو ترک کر دینا چاہیے کیونکہ اکثر معاملات میں یہ کل کبھی نہیں آتا۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ آج پر توجہ مرکوز کرے اور اس لیے وہ کام کرے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو، جیسا کہ کل اس دنیا میں آ سکتا ہے لیکن وہ اس کی گواہی کے لیے زندہ نہ ہو۔ ہماری ویب سائٹ www.sheikhpod.com پر 400 سے زیادہ مفت ای بکس، آڈیو بکس، انفوگرافکس، پوڈ کاسٹ اور بلاگ دستیاب ہے۔